अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। अगर आप यूरोप जाने का इरादा रखते हैं और यूरोप का वीज़ा आपको मुश्किल लगता है तो फिर आप रोमानिया के वीज़ा के लिए अप्लाई कर सकते हैं। रोमानिया भी एक यूरोप का मुल्क है मगर ये शेंजन स्टेट का मेंबर नहीं है, इसका वीज़ा इसलिए अलग से लगता है। रोमानिया के जो पड़ोसी ममालिक हैं वो हैं यूक्रेन, हंगरी, सर्बिया और बल्गेरिया। तो मैं आपको दूंगा मुकम्मल मालूमात इस वीडियो में कि कौन से डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं और ये रोमानिया का वीज़ा आप कहां से हासिल कर सकते हैं। तो मुकम्मल मालूमात हासिल करने के लिए इस वीडियो को आखिर तक देखिए। मैं आपको लेके जाऊंगा अपने कंप्यूटर की स्क्रीन की तरफ जहां पे मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सारा प्रोसेस समझाऊंगा कि आप किस तरीके से रोमानिया का वीज़ा हासिल कर सकते हैं। तो आइए चलते हैं मेरे कंप्यूटर की स्क्रीन की तरफ। वेलकम टू माय कंप्यूटर से स्क्रीन। इस वेबसाइट का लिंक थोड़ी देर में आपकी स्क्रीन पे नज़र आ जाएगा। उसके बाद अगर आप चाहें तो इसको अपने कंप्यूटर के ब्राउज़र में या मोबाइल के ब्राउज़र में ओपन कर सकते हैं। अदरवाइज़ मैं आपको सारा प्रोसेस यहाँ पे समझा देता हूँ। यहाँ पे आपको बताया गया है कि आप रोमानिया का वीज़ा पाकिस्तानी पासपोर्ट पे हासिल कर सकते हैं। रोमानिया की जो एम्बेसी है इस्लामाबाद में, यहाँ पर जो कौंसलेट है कराची में, वहाँ से आप रोमानिया का वीज़ा हासिल कर सकते हैं पाकिस्तानी पासपोर्ट पे। ये जो रोमानिया है ये यूरोप में आता है मगर ये शेंजन स्टेट का एक मेंबर नहीं है, इसलिए इसका वीज़ा अलग से लगता है। तो अब हम आते हैं सबसे पहले रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स की तरफ। तो ये आपकी स्क्रीन पे आपको नज़र आ रहे होंगे रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स। लिस्ट में पहले नंबर पे हमारे पास है कवरिंग लेटर, जिसको वीज़ा रिक्वेस्ट लेटर भी कहा जाता है, जिसमें आप रिक्वेस्ट करते हैं एम्बेसी को या कौंसलेट को कि आपको एक वीज़ा इशू किया जाए क्योंकि आप उनका कंट्री जो है वो विज़िट करना चाहते हैं। इस रिक्वेस्ट लेटर में आप अपना ट्रेवल का प्लान जो है वो भी इंक्लूड कर सकते हैं कि आप वहाँ पे कौन से सिटीज़ या और कौन से प्लेसेस जो है वो आप विज़िट करना चाहते हैं। दूसरे नंबर पे आपको यहाँ पे नज़र आ रहा होगा वीज़ा एप्लीकेशन फॉर्म। ये फॉर्म जो है यहाँ पे आपको एक लिंक दिया गया है जिस पे लिखा हुआ है डाउनलोड फॉर्म। अगर आप क्लिक करते हैं डाउनलोड फॉर्म के इस लिंक पे तो आपके कंप्यूटर पे जो है या मोबाइल में ये फॉर्म जो है ये डाउनलोड हो जाएगा। ये MS वर्ड का फॉर्म है और ये वीज़ा एप्लीकेशन फॉर्म है रोमानिया का। ये 4 पेज का फॉर्म है। इसको आप फिल करके उसके बाद जो है इसका प्रिंट ले सकते हैं। तो ये आप देख लें, ये आपकी स्क्रीन पे आपको नज़र आ रहा होगा। ये 4 पेज का एक वीज़ा एप्लीकेशन फॉर्म है। उसके बाद तीसरे नंबर पे हमारे पास है 2 फोटोग्राफ्स, यानी कि आपको 2 फोटोग्राफ्स चाहिए जिसका साइज़ 3 cm बाय 4 cm हो और वाइट बैकग्राउंड के दोनों फोटोग्राफ्स होने चाहिए। चौथे नंबर पे आपका जो ओरिजिनल पासपोर्ट है उसकी वैलिडिटी कम से कम 3 महीने होनी चाहिए। 5वें नंबर पे है आपका जो CNIC कार्ड है उसकी एक फ़ोटोकॉपी चाहिए होगी। वो फ़ोटोकॉपी A4 साइज़ के पेपर पे होनी चाहिए। 6ठे नंबर पे है लेटर फ्रॉम एम्प्लॉयर, जिसको हम सैलरी सर्टिफिकेट भी कहते हैं या एम्प्लॉयमेंट लेटर भी कहते हैं, जिसमें आपकी जॉब की डिस्क्रिप्शन, आप कब से काम कर रहे हैं, आपकी सैलरी वगैरह सारी चीज़ें शामिल होती हैं। जहाँ पे आप जॉब कर रहे हैं ये आप वहाँ से हासिल कर सकते हैं। 7वें नंबर पे है बैंक स्टेटमेंट। आपके पास एक बैंक स्टेटमेंट और अकाउंट मेंटेनेंस सर्टिफिकेट जो है वो होना चाहिए, जो आपको आपके बैंक से मिल जाएगा जहाँ पे आपका अकाउंट है। उसके अलावा यहाँ पे बताया गया है आपको कि मिनिमम 50 यूरो पर डे आपके पास होने चाहिए। मिसाल के तौर पर अगर आप 10 दिनों के लिए जा रहे हैं तो आपके पास 500 यूरो जो है वो होने चाहिए। अगर आप जो है वो 20 दिनों के लिए चाह रहे हैं तो 1000 यूरो आपके पास होने चाहिए। मिनिमम जो है आपके पास 500 यूरो होने चाहिए। मिनिमम से मुराद अगर आप 2 दिन या 3 दिन के लिए भी जा रहे हैं तो फिर भी मिनिमम आपके पास 500 यूरो होने चाहिए। इतने पैसे आपको जो है वहाँ पे लेके जाने हैं, जो आप जब आप वहाँ पे पहुँचेंगे तो आपसे चेक भी किया जा सकता है एयरपोर्ट पे। मगर बैंक अकाउंट में जिसकी आपने बैंक स्टेटमेंट शो की है उसमें आपके पास कुछ ज़्यादा पैसे होने चाहिए, क्योंकि जब आप एक पूरा खर्चा निकाल लेते हैं, एक पूरा ट्रिप कर लेते हैं, तो उसके बाद भी 2-3 लाख रुपए आपके अकाउंट में बचने चाहिए। उसके बाद आपकी वीज़ा एप्लीकेशन जो है वो स्ट्रांग हो जाती है। 8वें नंबर पे हमारे पास है फ़्लाइट बुकिंग। आपको सिर्फ बुकिंग देनी है, कंफर्म टिकट इन्होंने नहीं मांगी है और ये 2 वे होनी चाहिए, यानी कि रोमानिया में जाने के लिए और रोमानिया से वापस आने के लिए। अगर आप रोमानिया के अलावा किसी और कंट्री भी जाते हैं तो फिर पूरे राउंड ट्रिप की एक होटल बुकिंग जो है वो आपके पास होनी चाहिए। ये एक ट्रेवल एजेंट जो है वो आपको बना के दे सकता है।
اس کے بعد ہے ٹریول ہیلتھ انشورنس. یہ آپ کو منیمم 50,000 یورو کی ہونی چاہیے. یہ صرف کوریج ہے. یہ جو پالیسی ہے یہ آپ کو 2 سے 3,000 یا کم زیادہ سے زیادہ 5,000 کے اندر روپیز میں، پاکستانی روپیز میں آرام سے مل جائے گی. مجھے جب ٹریول انشورنس کی ضرورت ہوتی ہے تو میں یوز کرتا ہوں smartchoice.pk. یہ ویب سائٹ یوز کرتا ہوں اور یہاں سے جو ہے میں ہیلتھ انشورنس جو ہے پرچیز کر لیتا ہوں. اور آخر میں آپ کو ایک پولیو ویکسینیشن سرٹیفکیٹ چاہیے جو یلو کارڈ کا ہوتا ہے اور آپ کو گورنمنٹ ہاسپٹل سے مل جاتا ہے یا پھر انٹرنیشنل ایئرپورٹ پہ ڈپارچر سیکشن میں آپ کو جو ہے مل جائے گا. اسی پیج کو اسکرول کر کے نیچے آئیں گے تو آپ کو نظر آئے گی ویزا فیس اور پروسیسنگ ٹائم. جو رومانیہ کا ٹورسٹ ویزا ہے اس کی ویزا فیس ہے $80 اور جو پروسیسنگ ٹائم ہے وہ نارملی طور پہ یہ 2 ہفتے لیتے ہیں، مگر اس سے زیادہ بھی لگ سکتا ہے. آپ مزید اس پیج کو اسکرول کریں گے تو آپ کو نظر آئیں گی یہاں پہ ڈیٹیلز رومانیہ ایمبیسی جو اسلام آباد میں ہے اور جو رومانیہ کا کونسلیٹ ہے کراچی میں، ان کے فون نمبرز، فیکس، ای میل ایڈریسز، ٹائمنگ اور وہاں کا ایڈریس اور ویب سائٹ ایڈریس بھی آپ کو یہاں پہ نظر آئے گا. تو جو ڈاکیومنٹس میں نے آپ کو بتائے ریکوائرڈ ڈاکیومنٹس، وہ جب آپ کے کمپلیٹ ہو جاتے ہیں، آپ کی ویزا اپلیکیشن ریڈی ہو جاتی ہے تو پھر اس ایڈریس پہ جا کے آپ جو ہے اپنی ویزا اپلیکیشن سبمٹ کر سکتے ہیں. اس سے پہلے بھی اگر آپ کو کوئی کوسچن وغیرہ ہے تو یہاں پہ فون نمبرز، ای میل ایڈریسز اور ساری کانٹیکٹ ڈیٹیلز یہاں پہ مینشنڈ ہے تو آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. مزید کانٹیکٹ ڈیٹیلز کے سامنے جو ہے آپ کو میپ بھی نظر آ رہا ہوگا. اگر آپ اس پہ کلک کر کے اوپن کر دیتے ہیں تو یہ آپ کو میپ میں اوپن کر کے آپ کو لوکیشن میپ جو ہے ایگزیکٹ لوکیشن کہاں پہ ہے، ایمبیسی اسلام آباد میں یا رومانیہ کا کونسلیٹ کراچی میں کہاں پہ ہے، وہ آپ کو میپ میں دکھا دے گا. اس کے علاوہ کووڈ کے حوالے سے کیا مزید ایکسٹرا ریکوائرمنٹس ہوں گی؟ لازمی ہے آپ کو فلی ویکسین ہونا ہے، آپ کے پاس ایک PCR ٹیسٹ ہونا چاہیے. تو یہ چیزیں اب چینج جو ہوتی رہتی ہیں. تو جب بھی آپ رومانیہ کے لیے سفر کرتے ہیں تو ان کانٹیکٹ نمبرز پہ میں نے یہاں پہ دے دی ہیں ڈیٹیلز اسلام آباد کی بھی اور کراچی کونسلیٹ کی بھی. تو جب آپ ٹریول کرتے ہیں، اپنی ویزا اپلیکیشن ریڈی کرتے ہیں تو اس سے پہلے آپ ان کو ایک کانٹیکٹ کر کے مزید جو ہے ڈیٹیلز ویریفائی کر سکتے ہیں. مزید اس پیج پہ آپ اسکرول کریں گے تو آپ کو ڈیٹیلز ملیں گی. شارٹ انٹرو آف رومانیہ، ٹورزم ان رومانیہ. اس سے بھی زیادہ یوزفل انفارمیشن آپ کو ملے گی کہ جب آپ رومانیہ کے لیے سفر کرتے ہیں تو کون سے سٹیز جو ہیں، کون سی پلیسز آپ کو وزٹ کرنی چاہیے. اس ویب سائٹ کا لنک آپ کی اسکرین پہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا. اگر آپ چاہیں تو اس کو اپنے کمپیوٹر کے براؤزر میں یا موبائل کے براؤزر میں اوپن کر سکتے ہیں. یہاں پہ آپ کو یہ رومانیہ کے فل ویزا گائیڈ مل جائے گی. اس کے علاوہ یہ جو ویزا گائیڈ ہے رومانیہ کی ویزا گائیڈ اور اس کے علاوہ دوسرے کنٹریز کی ویزا گائیڈز جو ہیں یہ موبائل ایپ پہ بھی موجود ہے. اگر آپ موبائل ایپ ڈاؤن لوڈ کر لیتے ہیں اپنے فون میں تو آپ آسانی سے جو ہے ویزا گائیڈ ریڈ کر سکیں گے. تو آپ ڈاؤن لوڈ کریں سولو ٹریول ٹائیگر کی موبائل ایپ اپنے اینڈرائڈ فون پہ یا اپنے آئی فون پہ. اگر آپ اینڈرائڈ فون یوز کرتے ہیں تو آپ جائیں پلے اسٹور کے اندر، سرچ کریں سولو ٹریول ٹائیگر اور ڈاؤن لوڈ کریں اس ایپ کو. اگر آپ آئی فون یوز کرتے ہیں تو آپ جائیں ایپ اسٹور کے اندر اور سرچ کریں سولو ٹریول ٹائیگر اور ڈاؤن لوڈ کریں اس ایپ کو. اگر آپ کو کوئی بھی کوسچن ہے تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں نیچے کمنٹ باکس میں. اور پھر ملتے ہیں ایک اگلے ویڈیو میں. تب تک اللہ حافظ.